बैक। हसन साहब, तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के सरबरा महमूद खान अचकज़ई ने नवाज शरीफ से कौमी हुकूमत बनाने का मुतालबा कर दिया है। क्या नवाज शरीफ इस पोजीशन में है कि वो कौमी हुकूमत बनाए? यार वो क्या कहते हैं, तेरा लुटिया शहर पंभोरनी ससिए बेखबरे, तेरा लुटिया शहर लाहौर वे ससिया बेखबरा। अब अचकज़ई साहब ने बात तो ठीक की है, लेकिन नवाज शरीफ साहब तो किसी पोजीशन में है ही नहीं। मुतालबा ठीक है उनका, लेकिन वो कर किससे रहे हैं? मुझे समझा दो ना। एक बंदा जो फारगुल बाल है, बिल्कुल हर माने में तुमको कुछ भी नहीं। अब जो स्टैंडिंग है, ये पता नहीं खुद को धोखा देते हैं, मानते नहीं हैं, समझते नहीं हैं, या इनका ख्याल है कोई चमत्कार हो जाएगा, कोई मोजा हो जाएगा, मुझे नहीं पता। लेकिन हैरान देखो, बीवियों के बारे में अंग्रेजों का है एक मुहावरा कि द वाइफ इज ऑलवेज द लास्ट वन टू नो अबाउट हर हस्बैंड्स अफेयर। बीवी बेचारी वो आखिरी होती है हस्ती, पूरे शहर को पता होता है कि फलां का फलां के साथ कोई स्कैंडल है या रोमांस चल रहा है या फेयर चल रहा है, ये वो। बीवी बेचारी को आखिर पे पता लगता है। या तो फिर ये केस है, इनको पता ही नहीं है इनके साथ हो क्या गया। मुमकिन है। आगे चलो। नेक्स्ट खबर हसन साहब, 77.4 अरब का नवाज शरीफ कैंसर हस्पताल बनाने के लिए कानून मंजूरी की तैयारी मुकम्मल कर ली गई है। पंजाब काबीना ने नवाज शरीफ इंस्टीट्यूट ऑफ कैंसर ट्रीटमेंट एंड रिसर्च एक्ट 2024 की मंजूरी दे दी। बोर्ड ऑफ गवर्नर बनेगा, पैटर्न इन चीफ वजीर आला होगा। क्या कहेंगे? वो कहने मामा तियां दे दरमियान मामला चल रहा है, पैटर्न इन चीफ ये कल नहीं तो कहानी खत्म। वो दरसी किताबां जेड़े अपने किसी को बड़े होंगे वो भी निकल जाएंगे, नाम भी चेंज हो जाएगा। बल्कि मैं तो कहता हूं हर चीज जो इनके नाम पे तब्दील करो। ये कोई नेल्सन मंडेले हैं, रूटीन में आए चले गए, अपना माल छाल ये वो फिट फुट का होके प्रोटोकॉल लेके चले गए, खत्म हो गई बात। या तो पता लगे ना कि 77.4 आप कह रहे हो कि इसमें 70 अरब नवाज शरीफ साहब ने काम को गिफ्ट किया है या वापस किया है, जो भी कह लो। इन्ना वाले माल बिन्नियात, ये जो दरसी किताबों में अब अपने बारे में पढ़ाई जाए, ये क्या है? कोई करे तो सुभान अल्लाह, तुम ना रहो तो लोग करें। मदर टेरेसा को याद करते हैं, उसका प्यो को चीफ मिनिस्टर प्राइम मिनिस्टर से, उनका नाम एहतराम से लेते हैं लोग। आज भी याद है, ईदी साहब कब के चले गए, उनका लोग हवाला देते हैं। इज बिकम अ सिंबल। डॉक्टर अमजद साहब जिंदा है, हमारा दोस्त है, सुभान अल्लाह। काम बोलते हैं उसके, उनका वे निसाब च बाड़ो मैनू क्यों? ये इनमें से कख नहीं रहना, ये कर लें। अगर मैं बाकी रह गया तो मैं कैंपेन चलाऊंगा। अगली हुकूमत इनकी तो नहीं होनी ना। नॉर्मल न्यूट्रल बंदे आएंगे, वो बंद करो। या तो आपने अपनी जेब से कुछ तोप चलाई है, या आपने भीख मांगी है दर दर कैंसर हॉस्पिटल बनाने के लिए। कुछ भी नहीं। ओ अवाम के जूते अवाम का सर। 77 अरब बच्चों फिर की है भाई, क्यों? वजह और तुम्हारे तो इन कामों से करोड़ों गुना बेहतर गोरा तुम्हें दे गया। जब मेयो हॉस्पिटल दिया उन्होंने, उस वक्त लाहौर की आबादी कितनी थी? जिन्होंने कुछ किया होता है उनको इस तरह के काम करने की जरूरत नहीं, दुनिया भूलती भी। ठीक है। तालिबान हुकूमत का लड़कियों की तालीम पर आलमी कॉन्फ्रेंस में शिरकत से इनकार। वफाकी वजीर तालीम खालिद मकबूल सदीकी ने कहा है कि हमने अफगानिस्तान को शिरकत की दावत दी, लेकिन उनका कोई नुमाइंदा शरीक नहीं हुआ। तो दावत ही कादली देती है। बंदा पूछे सदीकी साहब उन्होंने तकलीफ की है, हमने दावत दी। वो दावत बंदा कोई मतलब सोच समझ के देता है ना। किनको दावत दे रहे हैं उनको पता नहीं, या तो आपको पता ना। अब बड़े मासूम सादा बेखबर है, आपने दावत दे दी। किनको दावत दे रहे हैं? और बात सुनो, इन्हीं रवैयों ने आलम इस्लाम को यहाँ तक पहुँचाया है। मैं तो पाकिस्तान का रोना, चुके मैं जम पालूँ यहाँ की, मैं यहाँ के रोने रोता हूँ। अदरवाइज तो इंटायर पूरा आलम इस्लाम, दूसरी बड़ी आबादी है मुसलमानों की औकात, इतनी सी माइनॉरिटी
اسرائیل تے چیکاں مار دے، ڈرامے کر دے، دنیا یوں کرے، دنیا یوں کرے، فلانا کرو، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، پٹی جا، وہ ماڑا چیکاں چکا ماردہ ماری جا بھائی. یہ پورے عالم اسلام کا رونا ہے. دیکھو منیر نیازی صاحب اللہ انہیں جنت نصیب کرے، کیا خوبصورت شاعر، عالی شان آدمی تھے. ان کا ایک جملہ سب کو پتہ ہے، جو مطلب جن کا کو پڑھنے لکھنے ٹی ہاؤس یا اس طرح کو تعلق ہے سب کو پتہ ہے. انہوں نے کہا کہ ہم وہ لوگ ہیں جنہوں نے آدھی آبادی یعنی عورتوں کو گھر میں بند کر کے باقی آدھی آبادی کو ڈانگیں پکڑا کے ان کی حفاظت پہ لگایا ہوا. یہ کہاں لکھا ہے مجھے یہ بتاؤ کہ جب علم حاصل کرنے چین جاؤ گے تو یہ صرف لڑکیاں نہیں جائیں گی، صرف بندے جائیں گے. رب زدنی علما، یہ دعا صرف لڑکوں کے لیے ہے، مردوں کے لیے. لیکن نہیں، ہم دین کے نام سے اتنا دور جا چکے ہیں. دین کے نام پہ کمال دیکھو یار، خدا کی قسم. خمر کی بات کرتے ہیں، جاؤ کبھی مطلب تو پڑھو. یہ میں نے ریسنٹلی ایک کتاب کو 6 7ویں تو مجھے دوبارہ سے یاد ہو گئی. جنرل ضیاء الحق صاحب مرد مومن مرد حق کو ان کے جو سینئر کولیگ سے ان پہ تو بے تکلفی ہوتی ہے. انہوں نے کہا 7 بجے میٹنگ نہیں، ہمارے FPRs ہوتے ہیں. تو انہوں نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا نہیں یار میٹنگ 7 بجے رکھو، جو چاہو گے تمہیں مل جائے گا. ختم. حسن صاحب، بلاول بھٹو زرداری نے زور دے کر کہا ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم پارلیمنٹ ہی ختم کر سکتی ہے، کوئی ادارہ ختم کرے گا تو ہم مانیں گے، نہ کوئی اور. بھائی بلاول کو تو خیر پتہ نہیں ہوگا، اس کے جو نانا تھے ذوالفقار علی بھٹو شہید، انہوں نے بھی ایک دفعہ مشرقی پاکستان والوں کی نہیں مانی تھی، بلکہ یہ دھمکی دی تھی کہ جو ڈھاکہ جائے گا اس کی ٹانگیں توڑ دی جائیں گی. نتیجے میں جغرافیہ کی ٹانگیں ٹوٹ گئیں. اچھا، ادھر تم ادھر ہم. یہ بھٹو صاحب نے یہ جملہ بولا نہیں تھا، یہ عباس اتر صاحب تھے اس وقت آزاد کے ایڈیٹر، روزنامہ آزاد کے، بریلینٹ آدمی تھے. انہوں نے مفہوم کو یہ رنگ دیا. یہ جملہ بھٹو صاحب نے نہیں بولا. لیٹ می ایکسپلین اٹ. یہ عام طور پہ ان سے منسوخ کیا جاتا ہے جو غلط ہے. لیکن انہوں نے کہا تھا نا کہ جو ڈھاکہ جائے گا اس کی ٹانگیں توڑ دی جائیں گی، اس کا مفہوم انہوں نے بیان اس سرخی کے ساتھ کیا تھا. سو آپ کا اور آپ کی برادری کا بلاول صاحب تو اصولاً تو یہ ہے کہ سیاستدان کا کام ہے رستہ نکالنا. آپ رستہ نکالیں، ضدیں نہ پالیں، رستے نہ روکیں، اور کوئی کنسنسس کے ساتھ. لیکن یہ خیر میں بکواس ہی کر رہا ہوں، یہ اس ملک کے نصیب میں نہیں ہے. پاکستان میں افہام و تفہیم کے ساتھ پہلی، دوسری، تیسری وفاداری وطن کے ساتھ، اپنے ساتھ نہیں، اپنی انا کے ساتھ نہیں، اپنی ہوس اقتدار کے ساتھ نہیں. اگر وطن کے ساتھ ہو تو بندہ کہتا ہے ٹھیک ہے یار، خیر ہے. لیکن یہاں چونکہ اناؤں کا کھیل ہے، بونے ہیں، بالشتیے ہیں جو جنات بنے نظر آتے ہیں، اور اس کے بعد ان کا نام و نشان دکھائی نہیں دیتا. چلیں، میں نے کل جو ایک بات کی تھی نا وہ بڑے درد دل کے ساتھ کی تھی. لیکن اس ملک میں ان کی کھوپڑیاں ہیں، اندر بھیجے ویجے نہیں ہیں کہ سب کو ایک پیج پہ اس ملک میں کیا بکتا رہا اور کیا بک رہا ہے سیم پیج. کوئی حیا کرو. صرف ایک پولیٹیکل پارٹی اور اسٹیبلشمنٹ کے ایک پیج ہونے سے کیا توپ چل جائے گی؟ یہ 24-25 کروڑ جو بھیڑ بکریاں پالی ہوئی ہیں، ان کا کوئی رول نہیں. عدلیہ ہے، مقننہ ہے، دوسرے ادارے ہیں، انتظامیہ ہے. جب تک یہ کوآرڈینیٹ نہیں کریں گے، میں نے کل بھی مثال دی تھی کہ یہ ہاتھ مکے کی شکل اختیار کر جائے اور ہوتا ہے، نوالا توڑتے وقت بھی انگلیاں اکٹھی ہوتی ہیں. لیکن نہیں، یہاں سیم پیج کیا ہے؟ 25 کروڑ بندہ ادھر جا رہا ہے، تم ادھر جا رہے ہو، کرتے رہو سیم پیج.